9 मई ज़ाहिर है वहाँ पे हम स्टक हैं, रियासत और सियासत दोनों लगता है कि 9 मई के इर्द गिर्द घूम रही हैं। अब आपको नहीं लगता कि अदालतों को जल्द से जल्द फैसले करने चाहिए? 4 महीने में हुआ था तय कि सब फैसले हो जाएंगे। अब कल जो है वो इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, उनके बेटे को 2 सालों के बाद आपने गिरफ्तार कर लिया और आज उनको पेश कर दिया। ये आपको नहीं लगता है कि खुद जो रियासत का केस है उसको कमज़ोर करने वाली हरकतें हैं? क्योंकि आपने मुजरमों को तो पकड़ लिया हुआ ना, बहुत सारों के ट्रायल्स हो गए, फौजी अदालतों में भी चले, जमानतें भी हो गई, बरी भी हो गए। अब इमरान खान साहब क्योंकि ज़ाहिर है वो सियासी शख्सियत हैं, एक पार्टी के बानी हैं, उनकी बहन के बेटे को ऐसे पकड़ना, हाउ डू यू लुक एट इट? और इमरान खान साहब की जो जमानत है उस पर पीटीआई जो खुशी मना रही है उस पर आप क्या कहते हैं? अनफॉर्चुनेटली ये जितनी भी चीजें हैं, ये मैं किसी इंडिविजुअल्स पे तो कमेंट्री नहीं करना पसंद करूंगा और ना मुझे इतना इन्फॉर्मेशन है कि क्यों किया जाए। अनफॉर्चुनेटली मैं जिस चीज पे कमेंट्री करना चाहूंगा वो हमारा डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल एंड लीगल सिस्टम है जी, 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 जी। जो अनफॉर्चुनेटली और पूरी जो ओवरऑल एक स्ट्रक्चर है स्टेट का टू रन दी अफेयर्स ऑफ द स्टेट, वो कमेंसरेट नहीं कर रहे नेवर एवर के जो पाकिस्तान डिजर्व करता है स्टेट फंक्शनिंग के जो स्ट्रक्चर्स को। एंड अकोमुलेटिव मिस्टेक्स है तंजीला, अकोमुलेटिव। मैं ये नहीं कहता कि किसकी वजह से हो रहा है, किस पे जाएंगे, बिकॉज अगर हम इन डिस्कशन में पड़ गए तो हम माजी की इतनी एग्जांपल्स देंगे और हर दौर में जो भी पावर में गया है उन्होंने स्ट्रक्चर को या स्टेट फंक्शनिंग को, इवन जो इनसिक्योरिटीज एस्टेब्लिश हो रही हैं, 90% इनसिक्योरिटीज इन पाकिस्तान, वॉर और टेररिज्म की तरफ अगर मैं इशारा करूं तो ये ब्रीड कर रही हैं इन द कॉरिडोर्स ऑफ पुअर, बैड गवर्नेंस, बैड मैनेजमेंट और बैड लीगल पॉलिटिकल प्रोसेसेस जी, माजरत के साथ। और मार्शल आर्ट्स भी रहे यहाँ पे। मैं यही कहने लगी थी कि आप कह रहे हैं ना कि माजी में गए, तो मैं यही कहती कि फिर तो हम 99 तक भी नहीं पहुंचेंगे, मेरे प्रोग्राम का टाइम खत्म हो जाएगा। हमेशा यही होता है। That's what I want to bring out, तंजीला, कि we have to move forward। देखिए, पहले एक तो फैसला कर ले कि पाकिस्तान ने फंक्शन करना है। कॉन्स्टिट्यूशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। सेंटर ऑफ ग्रेविटी दो ही चीज है जी, कॉन्स्टिट्यूशन और वो लोग जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्रू दिस कॉन्स्टिट्यूशन विद दिस स्टेट, द पीपल ऑफ पाकिस्तान जी। तो उनके जो मसाइल हैं या उनकी जो वो अनफॉर्चुनेटली जो डेमोक्रेसी के बीच में जो ट्रू डेमोक्रेसी है, क्लिप्टोक्रेसी तो हमने देख लिया, ट्रू डेमोक्रेसी की इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। हैविंग सेड दैट जी, सारे मसाइल अभी पॉलिटिशियंस नहीं हल करने हैं जी। अनफॉर्चुनेटली एस्टेब्लिशमेंट के साथ लोग जुड़ते भी हैं, फवाइद भी उठाते हैं, फिर उनको बदनाम करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ते और आगे चले जाते हैं। अब एक ऐसी एस्टेब्लिशमेंट यहाँ पर मौजूद है, वो उस पर डिबेट पॉलिटिकल लोग तो बहुत कर सकते हैं, सही है गलत है वो उनका प्रोगेटिव है, जरूर करें बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए। लेकिन आप जब पावर में होते हैं तो ये सारी चीजें आप भूले होते हैं। जब अपोजिशन में आते हैं और इस तरह की चीजें होती हैं, जो लॉज का मिसयूज भी कई दफा हमने होते देखा, तो दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल। इससे स्टेट और कमजोर होगी। वी आर गोइंग नोवेयर। कोई इंडिविजुअल फॉर दैट मैटर is not bigger than any party and no party is bigger than the state। पाकिस्तान से बड़ा कोई भी नहीं, और ये इंस्टीट्यूशंस के लिए मैं ऐसी बात कर। ठीक है, पीटीआई फिर वही बात, उसी वो कहते हैं ना राउंड जीरो पे खड़ी है कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हमारे खिलाफ किया गया, यानी कि एक मुल्क का इतना अहम इदारा खुद अपने ऊपर ये सारा कुछ कर रहा था, टू ब्लेम पीटीआई। आपको लगता है, आप कह रहे थे ना वे फॉरवर्ड, तो ये जो 9 मई का मामला, इससे कोई वे फॉरवर्ड है? माफी भी कह रहे हैं हमने। तंजीला, विद ऑल माय रिस्पेक्ट, नईम भाई जो है इज वेरी डियर टू मी। 9th May इज अ सीरियस डे। ये कोई इतना मामूली दिन नहीं है। दिस इज नॉट अ पॉलिटिक्स, दिस वाज लिटिल बियॉन्ड द पॉलिटिक्स। ये कोई पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ या इस तरह नहीं था। देखिए, सोच जो होती है वो ज्यादा डेंजरस होती है। इट इज नॉट कि कितने लोगों ने किया, कौन लोग गए। जो सोच होती है, जो इस तरह की चीज अवामिल को कराती है, वो स्टेट को हिला देने वाले वाकयात होते हैं। अब अनफॉर्चुनेटली एक पोलराइजेशन इतनी ज्यादा है कि लोग डेफिनेटली पॉलिटिकल एडवांटेज भी लेते होंगे। मुर्तजा साहब बैठे हुए ये बेहतर कमेंट कर सकेंगे, क्योंकि पॉलिटिकल थिंग्स को ये समझते हैं। और पॉलिटिकल पॉलिटिक्स नाम ही इसी का है जी, लोग फायदा भी उठाते हैं, अपोजिशन भी फायदा उठाती है। आप इंडिया की पॉलिटिक्स देखते हैं, डेमोक्रेसी में कहीं भी चले जाए सीरियस एलिगेशंस लगती हैं, बहुत सीरियस। अभी ट्रंप को देख ले, जिस तरीके से हर रोज बाइडन को जरूर याद करते हैं। तो ये चीजें पूरी दुनिया में होती है, फिर लोग एडवांटेज उठाते हैं। असल इशू ये है कि आपने कैसेस बुलाए जिन्होंने भी दिया, वो पीटीआई को वो रिव्यू करना होगा कि ये कौन लोग थे जिन्होंने ये सोचा कि इधर एहतजाज करना है। देखिए, लोग वहां पे मौजूद भी है। मैं कहता हूँ चले 10 बंदे इनके आए, मैं इनकी बात मान लेता हूँ कि जी 10-20 बंदों ने अटैक किया, 10 तो इनके आए ना, 2 तो आए, 3 तो आए, 1 ये तो दैट गिव्स यू कैसेस बुलाए।
وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اگلوں نے ایک انوائرمنٹ کریٹ کی، کسی نے فائدہ اٹھایا نہیں اٹھایا وہ تو بات کی بات ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو پاکستان کو ہلا دیتی ہوتی ہیں. وی آر ان اے سیریس وار، اور اس وار کا سینٹر آف گریوٹی پیپل آف پاکستان ہے. جب آپ ان کو افواج سے یا اسٹیبلشمنٹ کی بار بار بات کر کے، یا جس طرح بھی نعیم بھائی کمنٹ کر دیتے ہیں اپنی طرف سے، تو اچھی بات ہے، چلے ان کی سوچ ہے کہ جی پیچھے بندوق ہے فلاں، یہ دیز تھنگز امپیکٹ. اور یہ میری آپ کی ہم سب کی جنگ ہے، یہ نعیم کی بھی اتنی جنگ ہے جتنی آپ کی اور میری یا پاکستان کے کسی شہری کی جنگ ہے، اس کو ہلا دیتے ہیں. تو دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. آپ جب حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ سارے ایک پیج پہ بھی ہوتے ہیں، سب چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ہائیبرڈ بھی چل رہا ہے، سب. دیکھیں پاکستان وہاں پہنچا نہیں ہے کہ ہم الون، یا تو پالیٹکس الون یا اسٹیبلشمنٹ الون پاکستان کو لے کر آگے بہت چلی جائے. بالکل صحیح بات ہے. وار کی اپلیکیشن ہے، وی آل ول ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. ابھی دیکھیں نا، پھر ہم جب انڈیویجولز کو پریورٹی دے دیتے ہیں، کوئی بھی فار دیٹ میٹر انڈیویجولز ہو، جب ہم ان کو پریورٹی دے دیتے ہیں، انسٹیٹیوشنز نہیں پنپ پاتے. جب میں پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز کی بات کر رہا ہوں، پولیٹیکل انسٹیٹیوشن نہیں پنپ پاتے تو پھر سیاست رک جاتی ہے. انڈیویجول ہے تو سیاست ہے، انڈیویجول نہیں ہے تو سیاست ہی ہے. جب سیاست رکتی ہے تو پھر پوری ریاست رک جاتی ہے. اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل. ایک آدمی کا، عام آدمی کا، آج پاکستانی کا یہ ایشو نہیں ہے، اس کے اکنامک ایشوز ہیں، بہت سارے اور ایشوز ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ ایشوز نہیں ہیں، یہ بھی میجر ایشوز ہیں، یہ پولیٹیکل پولرائزیشن کی طرف لے جا رہے ہیں، لیکن ان کا حل انہی ڈیموکریٹک فورسز کو نکالنا ہوگا. دے ول ہیو ٹو کریٹ دا اسپیسز. ود آل مائی ریسپیکٹ، پی ٹی آئی پاور میں تھی، آج وہ لوگ جن کی وجہ سے پارٹی کو شاید نقصان پہنچا، میں کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا، آج وہ کم نظر آتے ہیں. نعیم تو ایک ورکر آدمی ہے، زبردست آدمی ہے، یہ اثاثہ ہے پاکستان کے اس طرح کے لوگ، اس لیے میں ان کو اثاثہ کہتا ہوں کہ یہ اپنے جن کی وجہ سے نقصان پہنچا، ابھی وہ ویلاگرز ہیں، وہ they are no more part of وہ تو اسٹیٹ کو اور کمزور کر رہے ہیں. میں تو ان کو کہوں گا کہ ایز اے پاکستانی، ایز اے بردر میں مشورہ دوں گا کہ ان لوگوں سے دور رہیں. یہ زیادہ نقصان اسٹیٹ کو ہو رہا ہے. پاکستان کمزور ہو گیا تو تنزیلہ کس نے رہنا ہے؟ جی مجھے یہ بتائیں نا. صحیح ہے. کامران صاحب سے بھی میں ذرا پوچھ لوں، کامران صاحب کو ڈیل کی خبریں بار بار آنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کے باپ بھی ظاہر ہے جن صاحب، قومی ڈائیلاگ، سر آپ کو لگتا ہے آپ وے فارورڈ کی بڑی بات کر رہے ہیں؟ جی بالکل قومی ڈائیلاگ ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان سیریس انوائرمنٹ ہے، اور وی ہیو نو اکنامک اسپیس، پولیٹیکل اسپیس. پولرائزیشن جو ہے وہ امپیکٹ کر رہی ہے، وار آن ٹیرر. بالکل ہونا چاہیے، بٹ وداؤٹ کمپرومائزنگ آن دی کانسٹیٹیوشن اینڈ دی لیگل تھنگس. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم انڈیویجول کے ساتھ جوڑ کے پاکستان کے پر دیکھیں نا، پاکستان میں جب تک آپ ڈائیورسٹی نہیں لائیں گے ان آل ڈومینز، چاہے وہ پولیٹکس ہو یا چاہے فار دیٹ میٹر کوئی ہو، تب تک ہم سکٹل ہی ہوتے رہیں گے. سر یہ خالی اگر سیاسی جماعتیں بیٹھ کے قومی ڈائیلاگ کریں گی تو ادارے نہیں اگر اس میں بیٹھیں گے، عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ، جس کا جو تنزیلہ پلیز یہ اس امپریشن کو پلیز ضرور اس کو ختم کریں. جی کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ جو ہے، یا ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ وہ اچھی ڈیموکریسی کو انکریج نہیں کرے گی نا. پلیٹ از فل، ان کی پلیٹ از فل. اب ہر چیز میں ہائیبرڈ کبھی نظام کی بات ہو رہی ہے، ہر چیز ادھر الزام چلا جاتا ہے. اچھا یہاں پہ اسکور سیٹلنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے، سب چیز اپنی سیاست بھی چل رہی ہوتی ہے، ہر چیز چل رہی ہوتی ہے. آپ بڑے مزے سے، اور دونوں پارٹیز کئی دفعہ میں نے دیکھا دونوں طرف جو ہے وہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کر دیتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سبسروینٹ رہنا پسند کرتی ہے. انپریسیڈنٹڈ سپورٹ ٹو پاکستان تحریک انصاف فرام دی ملٹری سائڈ ان آل ڈومینز انٹل انلیس کہ چیزیں خراب ہونا نہیں شروع ہو جاتی. جی وہی انپریسیڈنٹڈ سپورٹ ابھی بھی مل رہی ہے. وہ ایک سبسروینٹ ادارہ ہے، وہ اسی کے اندر رہنا چاہتا ہے. جب اپنی چیزیں غلط ہوتی ہے تو پھر ہم دوسروں کی طرف، میں یہ اس لیے کرٹیک نہیں کر رہا کسی، میں ان کو ٹھیک کرنے کی باتیں کر رہا ہوں. لیکن میرا خیر سوال یہ تھا کہ سب کو بیٹھنا پڑے گا تبھی قومی ڈائیلاگ ممکن ہوگا. جی اور کوئی دیر ادر وے آؤٹ تو وہ مجھے کوئی بھی سجیسٹ کر دے. فار دیٹ میٹر ہم سب کو اپنے گھوڑوں سے اترنا ہے، انا کے گھوڑوں سے اترنا ہے، پاکستان کے لیے آگے جانا ہے. روز ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، 90,000 کے قریب ہم نے شہادتیں لے لی ہے. بالکل ٹھیک ہے. بلوچستان میں پروگرام کریں، سارے چلے جائیں، ہم لیٹس گو ٹو بلوچستان. مرزا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا آپ کو سچویشن پتہ چلے گی. آپ باجوڑ میں کل کے پروگرام جا کے کریں. مین ایشوز تمہارے وہ ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں ایک پروگرام کر رہے ہیں، وہی ماضی کی ہم چیزیں کر رہے ہیں. ود آل مائی ریسپیکٹ، آج تو ہمیں یہ جو ابھی بارشوں کی وجہ سے پاکستان کے دیکھیں جتنے بھی انسیکیورٹیز آف پاکستان ہے، دیز آر بالکل نہیں وہ سر ہم نے گورننس کی بات کر لی، اسی لیے ہم وے فارورڈ کی بات بھی کریں کہ قومی ڈائیلاگ جو ہے تو وے فارورڈ وہ پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے ہونا چاہیے.